इन्हें भाभी सहर को देख लें एक दफ़ा, वो दोपहर से बाहर नहीं आई है, तबीयत भी ठीक नहीं है इनकी। और सलाह ने भी हाथ भी उठाया था और वो मज़ीद दुखी होंगी। नूरशाह इसके कमरे की तरफ देखती हुई बोली। तो नादिर शाह ने इस बात में सर हिलाया। हम आप दोनों नीचे जाएं, मैं इन्हें देखती हूँ। नूर खाने को भी देख लेना, मुराद साईं लोग आने वाले हैं। नादिर शाह की बात पर नूर शाह ने इस बात में सर हिलाया और मोमना का हाथ थामकर नीचे चली गई। मोमना ने देखा था कि किस तरह वो लड़की सलार से लड़ रही थी और सलार ने इसे थप्पड़ मार दिया था। मोमना को देख दुख हुआ था कि सलार को मारना नहीं चाहिए था। इसके बाद इसने लड़की को देखा ही नहीं, जबकि बाकी सब इससे मिली थी बहुत मोहब्बत से। नादिर शाह ने इसे अपने सारे खानदान का तारुफ भी करवाया था। सहर आराम से खाना खा रही थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। सलार तो दस्तक देता नहीं है, इसलिए सहर जानती थी कि वो नहीं आया। आ जाए, इसने थोड़ी बुलंद आवाज में कहा तो नादिर शाह दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई। इसे खाना खाता देख इन्हें कुछ तसल्ली हुई, यानी वो इतनी भी लापरवाह नहीं थी अपनी ज़ात को लेकर। शाबाश, अच्छी बात है, मेरी बेटी खुद खाना खा रही है आज। नादिर शाह इसके करीब आते इसका माथा चूम कर बोली कि खुद इसके करीब ही बैठ गई। सैन ने इन्हें देख कर प्लेट साइड पर रखी। अब भी ना आती आप मेरे पास, वो नम आंखों से रोती आवाज़ में बोली तो नादिर शाह तड़प उठी। सहर मेरी गुड़िया, मुझे तो आना ही था आपके पास, मैं भला अपनी बेटी से दूर कैसे रह सकती हूँ। इन्हें एहसास हुआ था कि इन्हें पहले ही सहर के पास आ जाना चाहिए था। जानती भी थी कि इसका दिल कितना जल्दी टूट जाता है। बाबा साईं ने भेजा होगा कि मुझे समझा कर आएँ, ठीक कह रही है ना। वो दुखी बहुत थी, इसलिए खुद ही बोले जा रही थी, नहीं बच्चे, आपके बाबा तो घर ही नहीं है। सहर गुड़िया, गलती आपकी भी है। सोचे ज़रा, बगैर सोचे समझे आपने इतनी बड़ी बात कर दी सलार को। इन्हें गुस्सा नहीं आता तो क्या प्यारा था आप पर। नादिर शाह ने मोहब्बत से इसे समझाया तो इसने नम आँखों से इन्हें देखा। और आपने मुझे बताया कि उन्हें के सलार कमरे में देर से आते हैं या रात को बाहर रुकते हैं। आप मुझे बता देती तो मैं आपके बाबा से बात करती, वो सलार से पूछते। आपने क्यों इतना परेशान रखा खुद को। वो इसके बाल चेहरे से हटाते हुए फिक्रमंदी से बोली, मोरे ने इन्हें मैं अब अच्छी भी नहीं लगती, वो मुझसे बात तक नहीं करते। वो बच्चों के अंदाज में बोले तो नादिर शाह का दिल किया सर पीट लें। इन्होंने तंग आकर सहर को सारी हकीकत बताई तो सहर का मुंह खुला रह गया। आपने ख्वाम इतना बोल दिया। नादिर शाह इसे डपट कर बोली, अब सलार को भी सॉरी बोलना है आपने, और मोमना से भी दोस्ती करनी है। बहुत अच्छी हैं वो। नादिर शाह से समझाकर यूँ खड़ी हुई। पीछे वो अपने किए पर शर्मिंदा से बैठी रह गई। सलार जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ, खाली कमरे से मुंह चढ़ा रहा था। इसे पहला ख्याल यही आया कि वो हमेशा की तरह अपने साबका कमरे में हिजरत कर चुकी होंगी। वो तन-पन करता कमरे से निकला और इनके साबका कमरे में गया तो वो भी खाली था। सलार वापस अपने रूम में आया तो सहर वॉशरूम का दरवाज़ा बंद कर रही थी, यानी वो वॉशरूम में थी। सलार ने कमरे का दरवाज़ा लॉक किया और इस तक आया। आई एम सॉरी, मुझे हाथ नहीं उठाना चाहिए था आप पर, बेबी। इसने ज़बरदस्ती इसे खुद से लगाकर इसके कान में सरगोशी की थी, मगर सहर शायद मानने के मूड में नहीं थी। इसने सलार की दूर झटका और ड्रेसिंग के सामने जा खड़ी हुई। अब वो मॉइस्चराइज़ उठाकर हाथों पर लगा रही थी और सलार बेबसी से इसे देख रहा था। अगर गलती इसकी अपनी ना होती तो वो अब तक सहर के होश ज़रूर ठिकाने पर लगा चुका होता। सलार ने दोबारा कदम इसकी तरफ बढ़ाया। इसने दोनों हाथ सहर के पहलों में रखे और इसकी कमर को खुद से लगाया। कब तक यूँ सताओगे मुझे? इसने मोहब्बत भरे लहजे में सवाल किया तो सहर ने नम आंखों से शीशे में से देखा। पल के लिए दोनों की नज़रें मिली, लेकिन वो फ़ौरन से नज़र झुका गई। मैं जानती हूँ गलती मेरी भी है, मुझे यूँ नहीं बोलना चाहिए था, मगर आपने सबके सामने मुझे थप्पड़ मारकर मुझे मेरी औकात पल में ज़हन नशीं करवा दी। इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आपकी। वो ज़िद भरी आवाज़ में बोली तो सलार ने इसका रुख बदलते से खुद से लगाया। मेरी जान, मैं शर्मसार हूँ अपनी हरकत पर। मैं कभी भी अब हाथ नहीं उठाना चाहता था तुम पर, मगर पता नहीं कैसे मुझे इस वक्त गुस्सा आ गया, मैं खुद को कंट्रोल नहीं कर पाया। सलार ने मोहब्बत से वजाहत दी थी, मगर सहर अब अचानक इसके सीने पर सर रखती फूट फूट कर रो दी। सलार भी चाहता था कि वो अपने सारे दिनों का गुब्बार निकाल दे, इसलिए खामोशी से बस इसकी कमर थपथपा कर इस पर पुरसुकून करने की कोशिश करने लगा। आप बहुत बुरे हैं शाह, बहुत रुलाया है आपने मुझे इन दिनों। बिल्कुल ख्याल नहीं आप किया आपने मेरा। मैं रोती रहती थी और आप सिर्फ मुझे खामोश भी नहीं करवाते थे। सारी रात में सिसकते हुए गुजारती थी और आप पुरसुकून होकर सो जाते थे। सुबह भी आप मेरी तरफ देखे बगैर ही जॉब पर चले जाते थे। आप जानते हैं, किसी को भी नहीं बताया मैंने आप मेरे साथ ये सब कर रही हैं। मैंने सिर्फ खुद तक रखा। सब पूछते थे कि आप क्यों उदास हैं, मगर मैं बात टाल देती थी। मुझे लगा कि आप मुझे बनाएंगे, मुझसे बात करेंगे, मुझे प्यार करेंगे, मगर आपने नहीं किया। आपने मुझे थप्पड़ मारकर मुझे मज़ीद गम दे दिया। वो शिद्दत से रोती हुई इसके सीने से शर्ट के मुट्ठियों में जकड़ती तड़पती हुई बोली। सलार ने अज़ियत से होंठ दांतों तक दबाए। सॉरी कह रहा हूँ ना जाना, आई नो इन दिनों बहुत उदास रही तुम मेरी वजह से, लेकिन इस रात मनाने ही वाला था मैं तुम्हें। जब तुम
ہانیہ کے روم میں چلی گئی تھی، پھر میں تمہیں ان کے روم سے لایا تب بھی تم روتی ہی رہی اور تم نے مجھ سے بات نہیں کی، تو مجھے غصہ آ گیا اور میں سو گیا۔ لیکن سحر میری جان، میں تمہاری سوچ سے بھی زیادہ مصروف تھا۔ پچھلے دنوں میں 2 کیسز چل رہے تھے اور ساتھ ساتھ مومنہ کا مسئلہ بھی دیکھنا تھا۔ میں سارا دن آج آفس میں بزی ہوتا تھا، گھر جا کر اپنی جان کے ساتھ وقت گزاروں گا تو ساری تھکن دور ہو جائے گی، لیکن گھر آتا تو تم مجھ سے بات بھی نہیں کرتی تھی، یا روتی رہتی تھی یا سوئی ہوئی ملتی تھی۔ میں جانتا ہوں ہم دونوں ہی غلط نہیں تھے، غلطی بس ہم سے یہاں ہوئی ہے کہ ایک دوسرے کو سمجھا نہیں، دونوں ہی اپنے دماغ میں جنگ لڑتے رہے۔ اگر ہم پہلے ہی باتیں کلیئر کر لیتے تو یقیناً ہوا وہ نہیں ہوتا۔ خیر اب بس کرو، یہ بات اب یہیں ختم۔ میں نہیں چاہتا کہ میری جان مزید رو رو کر اپنی طبیعت خراب کرے اور میری بیبی کو تنگ کرے۔ صلاح نے اسے خود میں سے تھوڑا دور کرتے اس کا چہرہ اپنی طرف موڑتے محبت اور تفصیل سے اسے سب کچھ سمجھایا، تو سحر بھی بات کو سمجھتی خاموش ہو گئی۔ وہیں صلاح کی آخری بات پر سرخ ہوئی تھی۔ صلاح نے اسے بازوں میں بھرا اور بیڈ تک لایا، پھر پیچھے ہو کر اپنی شرٹ اتار کر دور پھینکی۔ وہ بیڈ پر ایک گھٹنا رکھتا اس پر مکمل حاوی ہوا تو سحر نے بوکھلا کر دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھتے اسے پیچھے کرنے کا ناکام کوشش کی۔ ابھی کچھ نہیں کر رہا، جانتا ہوں ڈنر کرنا ہے، ابھی صرف چند پل خود کو محسوس کرنے دو تاکہ میرے دل کو کچھ سکون مل جائے، پھر رات تو اپنی ہی ہے، اچھے سے سکون حاصل کروں گا۔ وہ مانی خزی سے بولا تو سحر کی پلکیں جھک گئیں۔ صلاح نے نرمی سے ہونٹ اس کی آنکھوں پر رکھتے انہیں عقیدت سے چومنا شروع کیا تو سحر کے وجود میں بھی سکون سرایت کر گیا۔ صلاح کی گستاخیاں جب بڑھنے لگی تو سحر نے چہرہ موڑ لیا۔ چلے نیچے، سب ویٹ کر رہے ہوں گے، وہ وہیں سانسوں کے ساتھ بمشکل ہی بولی تھی۔ صلاح نے اس کے سرخ ہوئے بھیگے ہونٹوں کو دیکھا جنہیں کچھ دیر پہلے وہ تھوڑا زخمی کر گیا تھا، پھر اس نے سحر کا چہرہ پکڑ کر سیدھا کیا اور اس دفعہ نرمی سے اس کے ہونٹوں پر اپنے لب رکھے، ایک محبت نرمی بھرے بوسہ لے کر وہ پیچھے ہو گیا تو سحر جلدی سے اس کے نیچے سے اٹھی۔ حلیہ ٹھیک کرو اپنا، تب تک میں شاور لے لوں، ساتھ نیچے چلیں گے۔ صلاح اس کی بگڑی شرٹ والوں اور ابھی آئے ہوئے سانسوں پر چوٹ کرتا اٹھا تو سحر نے گھور کر اسے دیکھا۔ حلیہ ٹھیک کرو، اور آپ خود کو لیٹی ہیں، ٹھیک میں کروں؟ وہ اس کی نقل اتارتے ہوئے بڑبڑائی، مگر جان تو تب نکلی جب صلاح شاہ پیچھے کرتا وہ اس کی گوہر افشانیاں سن کر مسکرا دیا، موڑا اور اسے تو گھور کر دیکھا۔ کیا کہا، ذرا پھر سے کہنا، وہ رعب سے بولا تو سحر نے گھبرا کر نظریں جھکا لی۔ وہ میں کہہ رہی تھی کہ جلدی کریں، ہمیں دیر ہو رہی ہے۔ اس نے جھٹ کھڑا تو صلاح نے آئی برو اونچا کر اسے دیکھا، پھر واش روم میں گھس گیا۔ کپڑے نکال کر بیڈ پر رکھو، میرے دروازہ بند ہوتے ہی واش روم سے اس کا حکم آیا تو سحر نے گھور کر واش روم کے بند دروازے کو دیکھا۔ بیڈ پر رکھوں تھا، نہیں کہ بندہ ساتھ لے جاتا ہے، کپڑے بے شرم، تو ہر جگہ دکھانے ہی ضروری ہے نا۔ وہ پھر سے خود سے باتیں کرتی اٹھی اور الماری سے اس کی سمپل کی وائٹ ڈور کی ٹی شرٹ اور بلو جینز نکال کر بیڈ پر رکھی۔ اب میں کیا کروں، یہ تو کپڑوں کے بغیر ہی اب باہر آ جائیں گے مجھے تنگ کرنے۔ میں نیچے چلی جاتی ہوں، کہوں گی ہانیہ آپی نے بلایا تھا۔ وہ خود ہی اپنی باتوں کا حل ڈھونڈتی پھر سکون ہوتی مسکرائی۔ ابھی اس نے اس قدم دروازے کی طرف بڑھائی تھے کہ واش روم سے پررعب آواز آئی تھی، خبردار روم سے باہر نکلی تو صلاح کی سخت آواز، اور وہ منہ بناتی صفحے پر بیٹھ گئی۔ اب وہ سوچ کے گھبرا رہی تھی کہ صلاح اسے تنگ کرنے والا ہے۔ 10 منٹ بعد جب وہ واش روم کا دروازہ کھلا تو سحر نے جلدی سے آنکھیں میچ لی۔ صلاح اسے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کرتے دیکھ کر مسکرایا۔ اس نے وائٹ ٹاول بند رکھا تھا اور اس کے خیال سے اب سحر کو شرمانا نہیں چاہیے تھا کیونکہ صلاح یوں ہی باہر نہیں آیا تھا۔ ڈرپوک لڑکی، اس نے کہہ کر نظریں سحر سے پھیر لیں۔ پھر صلاح شاہ نے بے شرمی کے مدم سائل کام کرتے کپڑے وہیں بیڈ روم میں پہنے کیونکہ اسے یقین تھا کہ اس کی بیوی اب آنکھیں ہرگز نہیں کھولے گی، اور ہوا بھی یہی تھا۔ سحر مسٹل آنکھیں میچ کر بیٹھی تھی۔ صلاح نے کپڑے پہن کر اسے دیکھا، پھر گیلا ٹاول بیڈ پر پھینکا، اس تک آیا، صوفے پر دونوں ہاتھ رکھتے جھک کر سحر کی دونوں آنکھوں پر لب رکھے۔ اب نیچے جانے کا ارادہ ہے میری بیبی کا یا شروع کریں؟ کہ بے باک سرگوشی پر سحر نے جلدی سے آنکھیں کھولیں اور اسے پیچھے کرتی خود بھی تیزی سے اٹھی، جبکہ صلاح نے اس کی پھپھی پر گھور کر اس سے دیکھا۔ میڈم شاید آپ بھول جاتی ہیں کہ میری جان، میری امانت آپ کے پاس ہے۔ صلاح نے اسے یاد دلایا تو وہ سر جھکا گئی، تو اس طرح تنگ نہیں کیا کریں نا مجھے بھاگنا ہی پڑے، وہ روح ہنسی ہو کر بولی تو صلاح مسکرا دی اور اس تک آیا، اس کے کمر میں بازو ڈال کر اسے خود سے لگا کر لمبی سانسیں لی۔ کارکٹ یورس ٹینس تنگ نہیں کرتا، پیار کرتا ہوں تمہیں، اس نے سنجیدگی سے کہا تو سحر نے فقط سر ہلایا، لیکن تبھی اس کی نظر بیڈ پر پڑے گیلے ٹاول پر گئی تو سحر نے غصے سے صلاح سے خود کو آزاد کروایا۔ شاہ، آپ کو کتنی دفعہ سمجھایا کہ مجھے نہیں پسند بیڈ پر گیلا ٹاول رکھنا، تو آپ ہمیشہ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ وہ ناول اٹھا کر واش روم کی طرف بڑھی اور
ساتھ ہی ایک دفعہ پھر سے لاشا کو اس کی غلطی کا احساس دلانا چاہا۔ ہم تمہیں تو کچھ بھی نہیں پسند، وہ آہستہ سے بولا۔ پھر کچھ دیر مزید وقت